अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। ये एक वीडियो देखें, फिर आपसे बात करते हैं। सवाल किया कि पाकिस्तान बोल रहा है, इस बारे में क्या बोलेंगे। मैंने कहा पाकिस्तान भाड़ में जाए, भाड़ में खाए ना, हमको पाकिस्तान से क्या करना है। अखिलेश से पूछो, जिन्ना का नाम तो वो लिए, हम तो नहीं लिए। पाकिस्तान भाड़ में जाए, बोले नहीं पाकिस्तान ने कहा। हमने कहा पाकिस्तान से हम बताना चाह रहे हैं कि मलाला पर हमला पाकिस्तान में हुआ था, मलाला वहां से नहीं पड़ी तो उसको बरतानिया जाना पड़ा। ये हमारी बच्चियां यहां पर रहेंगी, इज्जत से रहेंगी और पढ़ेंगी और नेक और काबिल बनेंगी। तो हम पाकिस्तान को भी पैगाम देना चाहते हैं। अरे ठहरो, अभी मीडिया वाले 6 बजे चलाएंगे, हम इनके दूल्हे भाई हैं, भाईजान हैं, हमारे नाम से ही बिकता है ना। इधर समाजवादी हमारा चेहरा दिखाकर डराती, उधर बीजेपी हमारा चेहरा दिखाकर डराती। हम तो सबकी लैला है। तो पाकिस्तान के बारे में हम ये कहना चाहेंगे कि मलाला पे हमला पाकिस्तान में हुआ, उसको वहां पर पढ़ना पड़ा। पाकिस्तान के संविधान के लिहाज से कोई गैर मुस्लिम वहां का वजीर आजम प्रधानमंत्री नहीं बन सकता। हम पाकिस्तान के लोगों से कहेंगे इधर मत देखो, उधर ही देखो। तुमको तुम्हारे पास बलूचियों का प्रॉब्लम, तुम्हारे पास क्या क्या झगड़े हैं, तुम उसको देखो। ये देश मेरा, तुम्हारा नहीं है, हमारे घर का मामला है। आप इसमें अपनी टांग या अपनी नाक मत अड़ाओ, जख्मी हो जाएंगी तुम्हारी टांग और नाक। तुमको इस्लाम के माने समझ में नहीं आए, हमको समझ में आ गए। तो बहरहाल मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हिम्मत और हौसले से काम करिए। और मीडिया के लिए कह रहा हूं, हम उस बच्ची से वीडियो कॉल भी करके आए। मैं मुस्कान से उनके वालिद से बात किया, उनके वालिद को कहा कि आपने अच्छी तरबियत दी अपनी बेटी की, उसको उसके जी तो दोस्तों, आपने ये उनकी असद अवैसी साहब जो हैं, ये इंडिया के एक पॉलिटिशियन हैं, हैदराबाद से इनका ताल्लुक है। हैदराबाद इनका जो है मेन हल्का, जिसको कहा जा इलाका कहा जा सकता है, हमारे यहाँ पे हल्का कहा जाता है। तो ये वो हैं और आपने इनके अल्फाज सुन लिए। और पाकिस्तान, इन्होंने कहा पाकिस्तान जाए भाड़ में, हमें क्या लेना देना है। और फिर इन्होंने मलाला का भी जिक्र किया कि मलाला के ऊपर जो हमला हुआ था पाकिस्तान में हुआ था, फिर वो अमेरिका जाके उसने अपनी जो है असाइलम ले ली या प्रोटेक्शन के लिए चली गई, मतलब सेफ साइड पे। तो इनको मैं ये बताता चलूँ कि पाकिस्तान में हर मुसलमान को राइट है, वो जहाँ जाना चाहे जा सकता है, वो नेशनलिटी लेना चाहे ले सकता है, ठीक है। लेकिन अब यहाँ से पता लगता है कि मलाला के ऊपर जो हमला हुआ था वो टेररिस्ट ने किया था, ठीक है। उसके ऊपर तो वो बेचारी विक्टिम है, उसके ऊपर हमला हुआ, वो बाहर चली गई, ठीक है। कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी इश्यूज हैं, पाकिस्तान में दहशतगर्दी बहुत होती थी, अभी भी थोड़ी सी है, लेकिन कंट्रोल बहुत हद तक हो चुकी है। और ये भी साबित हो चुका है कि जितनी भी दहशतगर्द तंजीमें हैं, इसको फंड करने वाला जो है वो आप इंडिया वाले ही हैं जनाब, जिसकी गोद में बैठ के आप ये तकरीर कर रहे हैं। मतलब गोदी मीडिया के साथ आप भी गोद में बैठे हुए ना, मोदी की गोदी मीडिया, मोदी की गोदी पॉलिटिशियन, ठीक है। सेकंड जमात आप उनकी बने हुए हैं। तो पाकिस्तान विक्टिम है और उसको जितनी भी दहशतगर्दी होती है पाकिस्तान में, उसके पीछे जो हमने जितने भी अब तक हमारे अदारों ने इसके ऊपर तहकीक की है, उनके लोग कैप्चर किए हैं, जब उनसे उन्होंने तफ्तीश स्टार्ट की है तो उन्होंने बताया कि हम इंडिया से फंडिंग होती है। ये आपका जो कुलभूषण यादव है वो अभी तक बैठा हुआ है हमारे पास, पकड़ा हुआ हमने, उसने सब कुछ बताया है, ठीक है, कि कौन फंड करता है BLA को। बलोचिस्तान का आपने जिक्र किया, तो बलोचिस्तान में जो BLA है या दूसरी कोई इस तरह की तंजीमें वहाँ पर पाई जाती हैं, उसको फंड इंडिया कर रहा है, ठीक है। तो आगे चलते फिर इन्होंने कहा जी हम अभी मीडिया चलाएगा, हम मीडिया के दूल्हे भाई हैं, अपने इंडियन मीडिया को कह रहे थे। फिर उनको लगा हुए दूल्हे, मतलब दूल्हे भाई बहन हुई, तो इन्होंने कहा मारा ख़राब हो गया, फिर लैला बन गए, कहते अरे हम सबकी लैला हैं। तो ये डर का लेवल है, इतना भी इनको जो है हिम्मत नहीं है कि अगर आपने कह दिया कि मीडिया वालों के हम बहनोई हैं या दूल्हे भाई हैं, तो उसके ऊपर कायम रहे ना मेरे भाई। मुसलमान तो जो जुबान देता है ना, उसके ऊपर कायम रहता है, चाहे उसकी गर्दन कट जाए वो पीछे नहीं हटता। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा इस्लाम में ये सिखाता है। खैर, इनके ऊपर बात चलती रहेगी, इन्होंने बहुत सारी बातें की, इन पर टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। मेरा उन तमाम इंडियन मुसलमानों से जो है ये मुतालबा है, बल्कि रिक्वेस्ट है मेरे तमाम मुसलमान भाइयों से जो कि इंडिया में रहते हैं, तो मैं आपको ये कहता चलूँ कि आप देखें पाकिस्तान में जितने मुसलमानों के पास राइट्स हैं, हम कितनी जो है फेयरलेस बात कर सकते हैं, ठीक है। और हमें आज़ादी है और अल्हम्दुलिल्लाह हम जहाँ चाहे नमाज़ पढ़ सकते हैं, हमारे राइट्स हैं, हम दुनिया में कहीं भी जा सकते हैं, आ सकते हैं, ठीक है। लेकिन इंडियन मुसलमान बेचारे खुल के नमाज भी नहीं पढ़ सकते। ये मैं आपसे बात करूँ, सुनो मेरी बात। आपके जब आप अंडर द इस्लामिक हुकूमत हो गए या आप एक इस्लामिक मुल्क में हो गए, वहाँ पे आपके ऊपर सारे राइट होंगे। चाहे आप कोई भी छोटी से कबीले से हैं, छोटे से कबीले, मतलब जिसको इंडिया में कहा जाता है नीच जात वगैरह, इस तरह का कोई कहा जाता है, या उनका कोई ख़ानदान पीछे नहीं होता। चाहे आप इस तरह के हैं जिनका कोई कबीला नहीं है या कोई कबीला घूम गया है, उनको नहीं पता, उनकी कास्ट बहुत मतलब लो लेवल की है, ठीक है। अव्वल तो इस्लाम इसको जो है सपोर्ट करते हैं। हमारे यहाँ पे खान साहब हों या
بھٹی صاحب ہوں یا پھر چودھری صاحب ہوں، چاہے بٹ صاحب ہوں، چاہے ملک صاحب ہوں، چاہے گجر صاحب ہوں، چاہے ڈوگر صاحب ہوں، چاہے مزاری صاحب ہوں، چاہے لاشاری ہو، یہ سب ایک صف میں کھڑے ہو کے نماز بھی پڑھیں گے، ایک دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانا بھی کھائیں گے، ٹھیک ہے. جن میں ایمان کا لیول کم ہوتا ہے وہ تھوڑا سا آپ کو نظر آئے گا کہ وہ تھوڑے سے غریب بندے کو تھوڑا سا حقیر سمجھتے ہیں، لیکن حقیر سمجھنا اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا اسلام میں. تو اسلام کے جب انڈر آپ آ جاتے ہیں، کہ اسلامک ملک کے اندر آ جاتے ہیں، تو آپ چاہے جو مرضی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی کاسٹ چاہے چھوٹی ہے یا بڑی ہے، یا آپ چھوٹے کمزور ہیں، غریب ہیں یا امیر ہیں. اصل میں آپ کو ایک کانسیپٹ کلیئر کرتا ہوں، میرے سے غلطی یہ ہوئی ہے کہ میں نے کاسٹ کو ذکر کیا. اسلام میں کاسٹ جو ہے وہ اتنی میٹر نہیں کرتی. اس میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک غریب ہوتا ہے اور ایک امیر ہوتا ہے، ایک مسلمان ہوتا ہے، ایک مومن ہوتا ہے، ایک کا ایمان لیول کم ہوتا ہے، ایک کا ایمان لیول زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اسلام میں یہ ضرور ہے، لیکن اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ جو ایمان کا لیول جس کا زیادہ ہے وہ نیچے والے کو جو ہے وہ حقیر سمجھنا شروع کرے. یہ تو قطعاً ہی منع ہے، اس کا تو بالکل ممنوع ہے. یہ ایسا نہیں ہو سکتا. ہمیں غریب کے ساتھ حسن سلوک رکھنے کا حکم ہے. میں آپ کو ایک حدیث مبارکہ سناتا ہوں. ایک صحابی تھے جو اتنے خوش شکل نہیں تھے، وہ آتے تھے کہیں دور سے مکہ میں تجارت کرنے، اور وہ اپنی کوئی چیز سامان لے کے آتے تھے، وہ سیل کرتے تھے وہاں پہ. تو لیکن وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بڑی کرتے تھے، وہ مسلمان تھے. تو ایک دن وہ چیز سیل کر رہے تھے بازار میں کوئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے پیچھے سے ان کو حق کر لیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز لگانی شروع کی، یہ کون ہے جو میرا غلام خریدے گا، مطلب محبت میں پیار میں کون ہے جو میرا غلام خریدے گا. تو وہ رونے لگ پڑے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ، آپ کا غلام اتنا مطلب وہ خوش شکل نہیں تھے، وہ ایک چہرہ وغیرہ مطلب اتنی خوبصورتی نہیں تھی ان کے اوپر، اللہ نے ان کو بنایا تھا، اللہ کی نظر میں تو بہت خوبصورت تھے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں گے بھی آگے. تو وہ رونے لگ پڑے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، مطلب ان کو ہوتا ہے کہ کئی بندوں کو ہوتا ہے کہ یار میں اتنا اچھا نہیں ہوں، میں دکھنے میں اچھا نہیں ہوں، میرے بال نہیں ہیں، میرے اس طرح نہیں ہے، میری ہائٹ نہیں تھی. تو ان کو بھی شاید اس طرح کا کوئی تھا کہ وہ ان کے ذہن میں تھا. تو انہوں نے کہا کہ میں اتنا خوبصورت نہیں ہوں کہ جو مجھے کوئی خریدے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ رونے لگ پڑے نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں کیا پتہ اللہ کی نظر میں تم، اللہ کی اور اللہ کے رسول کی نظر میں تم کتنے خوبصورت ہو. تو وہ صحابی مطلب رو رہے تھے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ جو خاتم النبی رحمۃ اللہ عالمین ہیں، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، جن کے اوپر قرآن آخری کتاب نازل ہوئی، انہوں نے یہ بیان کیا کہ جو غریب ہیں یا تھوڑے سے بیچارے دیہاتی لوگ ہیں، یا پھر وہ اگر خوش شکل نہیں بھی ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک رکھنے کا ہمیں حکم ہے. ہمیں بالکل بھی تکبر میں آنے کا حکم نہیں. تکبر کرنے والا تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے، تکبر کرنے والا تو وہ ہے جو جیسے میری کسی نے چادر کھینچ لی. جیسے سردار ہوتے ہیں نا آپ کے، جو جنہیں ایسے انہوں نے ایک چادر رکھی ہوتی ہے یا پگڑی رکھی ہوتی ہے سر پہ، تو وہ آپ کسی سردار کے ایسے کچھ چادر کھینچ لیں تو وہ بڑی اس کی ڈس رسپیکٹ ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی مثال دے کے فرمایا کہ تکبر ایسے ہے جیسے کسی نے، کیونکہ تکبر کرنے والا شخص ایسے ہے جس نے میری چادر کھینچ لی ہے. مطلب تکبر کا حق جو ہے وہ صرف اللہ کو ہے اور کسی انسان کو نہیں ہے. کیونکہ اللہ ہی کہتا ہے نا، میں نے تمہیں پیدا کیا، میں تمہیں موت بھی دے سکتا ہوں، جاؤ جس سے زندگی بڑھانی ہے بڑھوا لو. نہیں بڑھا سکتے آپ. اللہ نے جب آپ کا وقت مقرر کیا دنیا میں، وہی رہنا ہے. دنیا کا کوئی بھی شخص آپ کی زندگی بڑھا نہیں سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. دنیا کا کوئی بھی شخص آپ کا رزق کھول یا بند نہیں کر سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. دنیا کا کوئی بھی شخص آپ کے زندگی میں مشکلیں اور آسانیاں اور خوشیاں نہیں لا سکتا جب تک اللہ کا حکم نہ ہو جائے. تو یہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں. میرے جتنے بھی مسلمان بھائی ہیں انڈیا میں، ان کو میں بتاتا چلوں کہ پاکستان الحمدللہ ایک اسلامک کنٹری ہے، اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہاں پہ سب ایک برابر ہے. امیر غریب میں نے وہ آپ کو بتا دیا کہ ایک مومن ہے، ایک مسلمان ہے، ایک امیر ہے، غریب ہے، لیکن اس کو حکم نہیں ہے کہ وہ کسی کو حقیر سمجھے. ٹھیک ہے، وہ پیسے کا جو ہے وہ ایک فرق آ جاتا ہے. بندے کئی لوگوں کے پاس سیونگ ہوتی ہے، کئیوں کے باپ دادا کی جائیداد ہوتی ہے، کئیوں کے پاس نہیں ہوتی، کئیوں نے جو ہے اپنی جائیداد جو ہے وہ ویسٹ کر دی ہوتی ہے کاروبار میں یا پراپرٹی میں، یا کوئی کرائسس آ گئے، اس طرح کے مسئلے مسائل ہو گئے. تو بہرحال یہ فرق تو دنیا میں رہتا ہے، لیکن حکم یہ نہیں ہے کہ کسی کو غریب کو آپ غریب سمجھو، اس کو یار تم مجھ سے دور ہاتھ نہ ملاؤ، مجھ سے تم تو بہت دیہات کے گندے مندے لڑکے بندے ہو، تم میرے سے اس سے ہاتھ نہیں ملانا، اس کے کپڑے گندے تو اس کو میں نے حق نہیں کرنا. ایسا بالکل نہیں ہے. ایسا بندہ جہنمی ہے اگر ایسا کچھ سوچتا ہے. اس کو یہ حقارت کہتے ہیں، حقیر سمجھ. اس کے اوپر بھی حدیث ہے، انشاءاللہ پھر اس کے اوپر مزید بات کریں گے. اس ٹاپک کو لانگ لے کے چلیں گے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.